MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। ट्रंप का नई ईरानी तजावीज़ पर अदम एतमाद का इजहार। मकासद के हसूल तक जंग से न निकलने का ऐलान। मीडिया से गुफ्तगू के दौरान अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान से फ़ोन के जरिए बातचीत जारी है। ईरान डील चाहता है लेकिन मामलात आगे नहीं बढ़ रहे। ईरान ऐसी चीजें मांग रहा है जिनसे वो इत्तफाक नहीं करते। ईरान से मुतालिक सूरत हाल पर खुश नहीं चाहते कि ईरान के पास एटमी हथियार हो। दुश्मनों के खिलाफ माशी मुहाज पर जदोजहद नागुज़ेर है। ईरान की सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई ने कहा, मुल्क को अपने दुश्मनों को शिकस्त देने के लिए माशी मैदान में भी लड़ना होगा। ईरान ने फौजी मुहाज पर दुनिया को अपनी तरक्की और बरतरी दिखा दी है। उन्होंने कहा कि अब माशी और सकाफती जिहाद के मरहले में भी दुश्मनों को नाकाम बनाना जरूरी है। अवाम मुकामी तौर पर तैयार मसनूआत के इस्तेमाल को तरजीह दें। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पाकिस्तान ही सालिस है। तर्जमान इस्माइल वक़ाई। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जमान इस्माइल वक़ाई का कहना है कई ममालिक मदद के लिए तैयार हैं, तहम मुज़ाकरात में पाकिस्तान ही बाज़ाब्ता तौर पर सालिस है। दोबारा बातचीत के इनेकाद का फैसला होता है तो बाज़ाब्ता तौर पर सबको मुतला करेंगे। इस्माइल वक़ाई ने कहा कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात में फ़ौरी नताइज की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। मुज़ाकरात से मुतालिक मुखालिफिन के बयानात और ट्वीट्स पर एतबार न करें। ईरान का अपनाए हुर्मुज़ और बहरा अरब के करीब समुद्री हदूद में नए कवायद और ज़वाबित नाफिज करने का ऐलान। ईरानी पासदारान इनकलाब के नेवी कमांडर कहते हैं, इक़दाम का मकसद इन इलाकों की सिक्योरिटी और खुशहाली का मरकज़ बनाया जा सके। ईरान के साहली पानियों में निगरानी और कंट्रोल को मज़ीद सख्त किया जाएगा। उन्होंने कहा कि खलीज और आबनाए हुर्मुज़ में 2000 किलोमीटर तवील ईरानी साहली पट्टी पर मौसर कंट्रोल कायम किया जाएगा। समुद्री रास्तों को दीगर ममालिक के लिए अमन और मुआशी खुशहाली का जरिया बनाया जाएगा। ईरान पायदार जंग बंदी और आबनाए हुर्मुज़ की बहाली के लिए संजीदा है। इराक़ वज़ीर वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने कतर, तुर्की, सऊदी अरब, मिस्र, इराक़ और अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू की। अब्बास अराग़ची ने ईरान के नए अमन मंसूबे से मुतालिक आगाह किया। उन्होंने कहा कि तेहरान पायदार जंग बंदी और आबनाए हुर्मुज़ की बहाली के लिए संजीदा है। कशीदगी में कमी के लिए अमरीकी मुतालबात में लचक ज़रूरी है। अब्बास अराग़ची ने अपने बयान में कहा कि ईरान अमरीका के साथ सफारतकारी के लिए तैयार है। ईरान से जंग मजीद लड़नी है या नहीं, अमरीकी कांग्रेस आज फैसला करेगी। कानून के तहत अमरीकी सदर 60 दिन में जंग की ऐवान से इजाजत लेने का पाबंद है। 60 दिन की डेडलाइन आज खत्म हो गई, जबकि व्हाइट हाउस का दावा है कि आरजी जंगबंदी की मुद्दत न रखने का मतलब यही है कि जंग खत्म हो चुकी है। अमरीकी सदर ट्रंप ने अमरीकी कांग्रेस को एक खत लिखकर दावा किया कि ईरान के साथ जारी मुसल्लह कुशीदगी अब खत्म हो चुकी है। आज से वलाई और वस्ती इलाकों में बारिशों के नए सिलसिले की पेशगोई। महकमा मौसमियात पाकिस्तान के मुताबिक आज से 4 मई तक मुल्क के वलाई वस्ती इलाकों में आंधी और बारिश का इम्कान है, जबकि बिस्तर इलाकों में 5 मई तक मगरबी हवाओं का सिलसिला बरकरार रहेगा। इस्लामाबाद में वक्फे से आंधी और बारिश की पेशगोई की गई है। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में भी बारिश मुतवक्किल है, जबकि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। दुनिया के मारूफ मुसव्विर सादिकीन की 3 रोज़ा नुमाइश का शानदार आगाज। मिसिसागा 1 मई 2026 बरोज़ जुमे की शाम दुनिया के अजीम मुसव्विर सादिकीन की 3 रोज़ा आर्ट नुमाइश का बावकार इफ्तिताह 1425 KB रुक्स डिंटा स्ट्रीट मिसिसागा में हुआ। इस इफ्तिताही तकरीब में फ़नून लतीफ़ा से मोहब्बत रखने वाले अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नुमाइश का इफ्तिताह पाकिस्तान के हाई कमिश्नर मोहम्मद सलीम ने किया, जिन्होंने ये सादिकीन के फ़न को आलमी सतह पर पाकिस्तान की पहचान करार दिया। तकरीब में मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने
نے اپنی موجودگی سے رونق بخشی، جن میں شامل تھے سینیٹر سلما عطاءاللہ جان، رکن پارلیمنٹ اقرا خالد، رکن پارلیمنٹ سلما زاہد، MP شریف ثوابی، صادقین فاؤنڈیشن کی نمائندگی سلمان احمد نے کی، جنہوں نے صادقین کے فن اور ورثے کے تحفظ کے حوالے سے گفتگو کی۔ معروف شاعر اشفاق حسین نے صادقین کی شخصیت، فن اور عالمی اثرات پر جامع اور دل کو چھو لینے والا خطاب کیا۔ نمائش کی خاص بات یہ رہی کہ ریاض نیازی امریکہ کے شہر شکاگو سے صادقین کے فن پاروں کا ایک بڑا اور نایاب ذخیرہ کینیڈا لائے، جسے حاضرین نے بے حد سراہا۔ یہ نمائش جمعہ 1 مئی سے شروع ہو کر ہفتہ 2 مئی اور اتوار 3 مئی تک جاری رہے گی۔ اوقات کار دوپہر 1 بجے سے شام 7 بجے تک کمیونٹی کے تمام افراد کے لیے داخلہ کھلا ہے۔ فن مصوری کے شائقین کے لیے ایک نادر موقع ہے کہ وہ صادقین کے شاہکار قریب سے دیکھ سکیں۔ میسیساگا میں آج سروں کا سنگم شو دی میوزیکل کے سلسلے میں ایک پروقار میڈیا بریفنگ کامیابی سے منعقد ہوئی۔ یہ تقریب اوپن مائک کیفے میسیساگا میں منعقد کی گئی، جہاں فن موسیقی سے وابستہ شخصیات اور کمیونٹی ممبران کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یہ ایونٹ 9 مئی کو سواگت بینکویٹ ہال میں منعقد ہوگا۔ اس موقع پر معروف گلوکار وسیم سید، عامر خان، اسد خان اور مغوا پریال نے اپنی شرکت سے تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ پروگرام کے منتظمین شیری اور سمی نے مہمانوں کا پرتواق استقبال کیا اور شو کے حوالے سے تفصیلات میڈیا کے ساتھ شیئر کی۔ تقریب میں بتایا گیا کہ سروں کا سنگم ایک شاندار میوزیکل شو ہوگا، جس میں نان سٹاپ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ لذیذ ڈنر بھی پیش کیا جائے گا۔ اس موقع پر اوپن مائک کیفے میسیساگا کا کھانا مہمانوں کو پیش کیا گیا، جسے حاضرین نے بے حد پسند کیا اور اس کے ذائقے کو خوب سراہا۔ اس میڈیا بریفنگ میں MM5 TV نیوز نیٹ ورک انٹرنیشنل نے بطور آفیشیل میڈیا پارٹنر شرکت کی اور ایونٹ کی بھرپور کوریج کی۔ اختتام پر منتظمین نے تمام مہمانوں، میڈیا نمائندگان اور اسپانسرز کا شکریہ ادا کیا اور آئندہ ہونے والے شو میں بھرپور شرکت کی دعوت دی۔ ڈپٹی کمشنر جہلم میرزا اونسگر نے تحصیل سوہاوا کا ہنگامی دورہ کیا، جہاں اسسٹنٹ کمشنر سوہاوا غزالہ اصغر اور سابق رکن صوبائی اسمبلی راجہ محمد اویس خالد خان بھی ان کے ہمراہ تھے۔ دورے کا مقصد بیوٹیفیکیشن اسکیم کے تحت جاری ترقیاتی کاموں اور شہری سہولیات کا تفصیلی جائزہ لینا تھا۔ دوران وزٹ بیوٹیفیکیشن اسکیم کے تحت ماڈرن بازار سوہاوا کا تفصیلی معائنہ کیا گیا۔ منصوبے کی پیش رفت، معیار اور مقررہ ٹائم لائن کے حوالے سے متعلقہ افسران نے تفصیلی آگہی فراہم کی۔ ڈپٹی کمشنر جہلم نے متعلقہ افسران کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام کاموں کو تیز رفتاری کے ساتھ مکمل کیا جائے اور ہر مرحلے پر معیار کو یقینی بنایا جائے۔ سول ڈیفنس بینا کے زیر اہتمام ایک جامع اور مؤثر ٹریننگ سیشن کا انعقاد کیا گیا، جو محمد بھوٹا ایوان اور چودھری عابد کی زیر نگرانی منعقد ہوا۔ ٹریننگ سیشن میں سول ڈیفنس کے اہلکاروں، رضاکاروں اور مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ اس سیشن کا بنیادی مقصد شرکاء کو ہنگامی حالات، قدرتی آفات اور حادثات کے دوران فوری اور مؤثر رد عمل دینے کے قابل بنانا تھا۔ اس موقع پر انسٹرکٹرز محمد رئیس اور مسعود احمد وانجا نے شرکاء کو عملی تربیت فراہم کی۔ تربیت کے دوران ابتدائی طبی امداد، آگ بجھانے کے طریقے، ریسکیو آپریشنز اور خطرناک صورتحال میں محفوظ رہنے کے اصولوں پر تفصیلی بریفنگ کی گئی، جبکہ عملی مشقوں کے ذریعے شرکاء کی مہارتوں کو مزید نکھارا گیا۔ ٹریننگ کے دوران شرکاء نے بھرپور دلچسپی کا مظاہرہ کیا اور مختلف عملی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ موجودہ دور میں شہری دفاع کی تربیت نہایت ضروری ہے، تاکہ کسی بھی ناگہانی صورتحال میں انسانی جانوں اور املاک کو نقصان سے بچایا جا سکے۔ آخر میں محمد بھوٹا ایوان اور چودھری عابد نے ٹریننگ سیشن کو کامیاب بنانے پر انسٹرکٹرز اور شرکاء کی کاوشوں کو خوب سراہا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ مستقبل میں بھی ایسے تربیتی پروگرامز کا تسلسل جاری رکھا جائے گا، تاکہ معاشرے کو محفوظ اور مستحکم بنایا جا سکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔